अस्सलाम वालेकुम। जश्न आज़ादी मुबारक हो। मैं ये कहूँगी कि आधी अधूरी नामुकम्मल जश्न आज़ादी। अब आप कहेंगे कि आधी अधूरी नामुकम्मल जश्न आज़ादी, जी हाँ, आधी अधूरी नामुकम्मल जश्न आज़ादी। वो इसलिए कि जश्न आज़ादी तो उस वक्त मनाया जाता है जब हम आज़ाद हों। आधे हम आज़ाद हुए हैं अभी, मगर अभी पूरे आज़ाद नहीं हुए। उसका मतलब ये हुआ कि हमने अंग्रेज़ों से और भारतीयों से तो जान छुड़ा ली, आधे आज़ाद हो गए हम लोग। लेकिन अभी आधे आज़ाद नहीं हैं हम, अभी हम आधे गुलाम हैं। वो किस तरह? क्योंकि ये चोर, ये डाकू, ये लुटेरे, ये कब्ज़ा माफिया और हमारे मुल्क के ऊपर नहूसत के छाए काले बादल, नवाज लीग, पीपल्स पार्टी, फजलू डीजल, करप्ट एस्टेब्लिशमेंट और आर्मी के करप्ट जर्नैल अभी तक छाए हुए हैं। तो जब तक इनसे जान नहीं छूटेगी, जब तक कि इनका अल्लाह ताला की ज़ात कोई बंदोबस्त नहीं कर देंगे, हमारी आज़ादी पूरी हो ही नहीं सकती। अब आई समझ आधी आज़ादी की? जी हाँ, मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज़ादी का मतलब क्या है। आज़ादी का मतलब यही है ना कि हर इंसान बावकार अंदाज से, इज्जत के साथ, शान के साथ अपने मुल्क की खुली फिजाओं में खुशी के, कामयाबी के, भरोसे के, इत्मीनान के, अमन के सांस ले सके। तो क्या आप पाकिस्तानी इस वक्त मुल्क के अंदर जो हालात हैं उसमें आप आज़ादी के साथ, खुशी के साथ, अमन के साथ सांस ले सकते हैं? नहीं। हक और सच की बात कर सकते हैं? नहीं। वीगो डाला आ जाता है, बहन उठाई जाती है, वीडियो माफ़ीनामे की बनवाई जाती है। आप तो आज़ाद नहीं हैं। इंसाफ लेने के लिए अदालतों में जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास जाते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास जाते हैं, और लाहौर की ज़र खरीद गुलाम लाहौर हाई कोर्ट नून लीग की, उसके पास इंसाफ लेने जाते हैं। इंसाफ नहीं मिलता। आप आज़ाद हैं। अपना वोट देकर जिस मर्द मुजाहिद को, इमरान अहमद खान न्याजी को आपने जितवाया, ऐवान की कुर्सियों तक पहुंचाना चाहते थे, वो कहाँ बैठा हुआ है? जेल की सलाखों के पीछे। कुर्सियों पे कौन बैठा हुआ है? ताकत की कुर्सियों पे बैठी हुई है ये कब्जा माफिया, ये चोर, ये डाकू, ये लुटेरे, ये कातिल, नवाज लीग, जरदारी बीमारी, फजलू डीजल, करप्ट एस्टेब्लिशमेंट और आर्मी के करप्ट जर्नैल। तो आप आज़ाद नहीं हैं, आप आज़ाद हो भी नहीं सकते। महंगाई का इतना जोर है, बिजली के बिल आपसे दिए नहीं जा रहे, चिकन और गोश्त खाना तो दूर, आप लोग तो दाल सब्जी भी खरीद नहीं सकते। गरीब का बच्चा स्कूल में तालीम नहीं हासिल कर सकता, वो साइकिलों की दुकानों पे पंक्चर लगाता है, ये छोटे मोटे ढाबों पे चाय बेचता है। आप आज़ाद हैं? आप बिल्कुल आज़ाद नहीं। आज़ादी तो उन ममालिक में होती है। अमेरिका जब जश्न आज़ादी मनाता है वो असल आज़ादी है। बरतानिया जब जश्न आज़ादी मनाता है वो असल जश्न आज़ादी है। भारत भी जो अपनी जश्न आज़ादी मनाता है वो असल जश्न आज़ादी है। मगर हमारा मुल्क पाकिस्तान तो अभी मकबूजा पाकिस्तान है। ये मकबूजा कश्मीर की तरह मकबूजा पाकिस्तान है। फ़र्क ये है कि मकबूजा कश्मीर पे भारत का कब्जा है और पाकिस्तान पे पाकिस्तान के अपने चोर डाकू लुटेरों का कब्जा है। जी हाँ, आज जश्न आज़ादी का दिन है। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बना था इस पूरी दुनिया की तारीख में और पूरी दुनिया के नक्शे में। ठीक है, तो क्या हुआ? उस वक्त से लेके अब तक पाकिस्तान को उसकी अपनी मर्जी के फैसले नहीं करने दिए गए। किन की वजह से? इस टोले की वजह से। और तो और आप ये देखें, इन लोगों का बुग़्ज़, इन लोगों की जलन, इन लोगों की तड़प, इन लोगों का लालच, इन लोगों का हिर्स, इन लोगों की तमा अभी तक ख़त्म नहीं हुई कि माइनस इमरान खान करते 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 आज इन्होंने कायदे आज़म को माइनस कर दिया, इलामा इकबाल को माइनस कर दिया, लियाकत अली खान को माइनस कर दिया, और उन तमाम तहरीक आज़ादी के नाडर, बहादुर और जानिसार तमाम लोगों को, अजीम शख्सियात को, हस्तियों को इन्होंने फरामोश कर दिया। अपनी तस्वीरें लगा ली हैं अज़्म आलिशान की पिक्चर पे। बंदा पूछे, ये जो सारा चोरों, डाकुओं, लुटेरों का टोला खड़ा है इस तस्वीर के अंदर, इसमें कायदे आज़म कहाँ है? इलामा इकबाल कहाँ है? लियाकत अली खान कहाँ है? तुम लोगों ने ऐसा किया है क्या है जो अज़्म आलिशान पे आपने ये फोटो अपनी बनवाई है? कहते हैं ना, अंधा बांटे रेवड़िया तो किन में बांटे, आप अच्छी तरह जानते। तो चोर, डाकू, लुटेरे, कातिल अपने जैसों को ही अपने साथ तस्वीर में लेके आएंगे ना। कायदे आज़म को क्यों लेके आएंगे?
کیوں علامہ اقبال کو لائیں گے؟ لیاقت علی خان کو بھی نہیں لائیں گے. یہ اپنے جیسوں کو لائیں گے اور آپ کی نظر میں، آپ کے ذہن میں، آپ کے اندر اپنا اچھا امیج بنانے کی پوری مالشیں، کوششیں، فیس پالشیں کر رہے ہیں. مگر ایسا ہوگا نہیں، ایسا بالکل نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان کی عوام، پاکستان کی قوم، بچہ بچہ، بوڑھا بوڑھا، جوان، مرد، عورتیں سب جان چکے ہیں کہ یہ نواز لیگ، زرداری بیماری، فضل و ڈیزل، کرپٹ اسٹیبلشمنٹ، آرمی کے کرپٹ جرنیلوں نے مل کے ملی بھگت سے جو یہ فنگس زدہ کھچڑی بنا کے اور ان کو ایوان کی کرسیوں میں دھوکے اور جعلی فارم 47 لا کے بٹھا دیا ہے. اور اصلی مرد مجاہد جس کو پاکستان کی عوام نے دل سے ووٹ دیا تھا، جس نے کلین سویپ کیا تھا فروری کے الیکشن میں، جس کا اقتدار پہ بیٹھنا واجب اور لازم تھا، اس کو دھوکے سے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا. تو کیا ان کی تصویریں دیکھنے سے، ان کے بینرز دیکھنے سے، ان کے پوسٹر دیکھنے سے، دن رات ٹی وی پہ ان کی مشہوریاں، اشتہارات چلنے سے ہم ان سے محبت کریں گے؟ بھلا کبھی بھی نہیں کریں گے. بلکہ ان کے لیے نفرت، ان کے لیے غصہ اور ان کے لیے انسان کے اندر شدید قسم کا گرج پیدا ہو رہا ہے. ان کے کرتوت ہی ایسے ہیں. نشان امتیاز جو پاکستان کا ایک بہت بڑا اعزاز ہے، جو ان لوگوں کو دیا جاتا ہے جن کی واقعی اپنے ملک اور قوم کے لیے کچھ خدمات ہوتی ہیں، اس سلسلے میں ان کو انعامات سے نوازا جاتا ہے اور ان میں ایک نشان امتیاز ہے. اب بندہ پوچھے اسحاق ڈار جو ملک کا خزانہ لوٹ کے دفع ہو گیا تھا برطانیہ، اس کو کس خوشی میں نشان امتیاز دیا گیا کہ تو نے بڑا اچھا ملک کا خزانہ لوٹا ہے، بڑی اچھی صفائی کی ہے، تو نے ایک چونی اٹھنی تک نہیں رہنے دی. تو جیسی خزانے کی صفائی اس دنیا میں کوئی اور کر ہی نہیں سکتا تھا. لہٰذا چوری میں اسحاق ڈار نمبر 1 ہے، اسی لیے تو اسے نشان امتیاز دیا گیا. اس کے ساتھ ساتھ عطا اللہ تارڑ، آپ کو یاد ہے بچپن میں ایک ڈینٹونک کی ایڈ آیا کرتی تھی جس میں ایک بڑا پیارا کیوٹ سا ایک بندر ہوتا تھا جو ڈنٹونک کے بل بورڈ کے پیچھے سے یوں سر نکالتا تھا. وہ بندر مجھے بڑا ہی پیارا لگتا تھا، لیکن جب سے میں نے عطا اللہ تارڑ کو دیکھا ہے مجھے اس بندر سے نفرت ہو گئی ہے. اس کی وجہ سے یہ وہ ڈنٹونک والا بندر عطا اللہ تارڑ جس نے پنجاب اسمبلی میں کھڑے ہو کے آئین اور قانون کی پاکیزہ کتاب یوں ہاتھ میں اٹھا کے یہ والی انگلی دکھائی تھی. اب اس انگلی کو دکھانے کا اعزاز تو اسی کو جاتا ہے نا، نشان امتیاز کا یہ حقدار تو ہے. اس کے ساتھ ساتھ اور تو اور ہمارے ملک میں خسرے جو ہیں ان کی کافی عزت ہے، اب کافی وقار ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. ہم انہیں کیوں برا کہیں؟ وہ عزت، پیار، تکریم اور مقام کے قابل ہے. بلاول کو بھی وہ دے دیا گیا نشان امتیاز. کس چیز میں؟ اس کام میں. اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ لوگوں کو پاکستان میں عزت اور مقام اور وقار حاصل نہیں. آپ کو بھی نشان امتیاز دے دیا گیا، آپ کے گرو کو، بلاول زرداری کو دے دیا گیا، آپ کے گرو جی کو. اب آپ نے گلہ نہیں کرنا. اور تو اور چور، ڈاکو، لٹیرے اور قاتلوں کی رہنمائی کرنے والے صحافی، لفافہ صحافی، لفافے لے لے کے ان کی شکلیں لفافوں جیسی ہو گئیں. مجیب الرحمان شامی جس نے لاہور میں گلبرگ میں کسی ایک شریف آدمی کے ایئرپورٹ پہ قبضہ، شریف آدمی کے پیٹرول پمپ پہ قبضہ کر رکھا ہے، چوری چکاری میں وہ بھی ان کا چیلا ہے. دن رات ان کے قصیدے پڑھتا بیٹھ کے دنیا نیوز پہ، ان کی تعریفیں کرتا ہے. اس کا منہ اتنا بغض کا مارا ہوا ہے کہ مجھے تو لگتا ہے جب یہ بات کرتا ہوگا اس کے منہ سے بڑی بو آتی ہوگی، کیونکہ اندر سے اس کی روح ہی بڑی بدبودار ہے اور گفتگو بھی بدبودار ہوگی. اس کو بھی نشان امتیاز بابے کو دے دیا گیا. کس بات کا؟ منافقت کا. اور تو اور منیب فاروق یا منیب فاروقی، مجھے تو آج تک اس کے منہ کی سمجھ نہیں آئی کہ اس کا منہ پورا ہے یا آدھا ہے.